अस्सलाम नाज़रीन किराम, मुल्क की जो सूरत हाल है वो सबके सामने है जी। कोई रोज़ बताने की ज़रूरत नहीं है, कोई रोज़ तज़किरा करने की ज़रूरत नहीं है, गिनवाने की ज़रूरत नहीं है मसाइल क्या है, क्या-क्या नहीं है। नई डायमेंशन पैदा हो गई है, वो नई डायमेंशन इन हमारे अदलिया के मामलात हैं, जो बहुत ही एक तशवीशनाक हद तक आगे बढ़ गए हैं। फैसला आया था, 3-2 के जजेस को फैसला आया था जिसमें ये कहा गया था कि इलेक्शन फलां तारीख को कराने हैं पंजाब में। लेकिन उसके बाद जो 4 दूसरे जज थे उनके अलग-अलग जो नोट आए, जिसे नोट ऑफ डिसेंट ही कहा गया, और लेकिन उनमें ये कहा गया बड़े खुले लफ्ज़ों में ये 4-3 का फैसला है और इस लिहाज से ये जो अपील है वो डिसमिस की जाती है और इलेक्शन के बारे में जो सुओ मोटो लिया गया था वो दुरुस्त नहीं है। उसमें और बहुत सी बातें हैं, साथ सबके इल्म में है। लेकिन अदलिया के अंदर एक रिफ्ट सी नज़र आती है। पाकिस्तान की अदलिया में पहले भी बहुत खराबियां पैदा हुई हैं और अतर बिन ज़ैद ने तो ये तक कहा है कि हमने अपनी तारीख से, अदलिया ने तारीख से, अपनी स्याह तारीख से, काली तारीख से सबक हासिल नहीं किया। ये बहुत सख्त रिमार्क्स है और ये लगता है कि कुछ इस तरह तासुर दिया उन्होंने कि जैसे उन्होंने तो बेंच में शामिल होने की वो शामिल समझते थे लेकिन उनको शामिल नहीं किया गया। यानी कि ये बात सिर्फ बकौल किसी के, ये तो बदनीयती पे मबनी दिखाई देती है। ये बहुत एक नाजुक मसला है जो पैदा हो गया है। दूसरी तरफ कुछ लोग कहते हैं इंतखाबात करा लो। आज साकनार ने कहा कि वो बाहर नहीं जा रहे, अमेरिका जाना था वो नहीं जा रहे, इसलिए कि उन्हें 21 अरब डॉलर देना है और कुछ मामलात हैं, कुछ पार्लियामेंट के मामलात हैं, काबीना के मामलात हैं, मैं काबीना का हिस्सा भी हूँ, कुछ बातें तय भी करनी है कुछ। यानी एक ऐसी सूरत हाल है जिसका कोई हल नजर नहीं आता। अब इमरान खान भी कहते हैं, बाहर साहब नजर आते हैं, वो कहें इलेक्शन कराओ, खत्म बात। वो कहते हैं मिलकर बैठकर तारीख तय कर लो, अगर आगे कुछ करना है तो हम कर लेते हैं। ये क्या सूरत हाल है? अब भी लोगों को इलेक्शन नजर नहीं आते। हमारी सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास हुआ है, उसमें जो हमारी नेशनल सिक्योरिटी के बारे में जो बातें जाहिर की गई हैं उससे किसी ने ये तासुर दिया है। 2-3 बातें नकासिस की हैं, जिसमें से पहली बात यह है कि इलेक्शन नहीं हो रहे उस वक्त जिस वक्त का ऐलान सुप्रीम कोर्ट ने किया है। उस अलामिया में ये बात नहीं आई, लेकिन उससे नताइज ये निकाले जा रहे हैं कि मुल्क की सिक्योरिटी सिचुएशन की वजह से फौज को उधर मसरूफ होना पड़ेगा और पंजाब की फौज सिर्फ बकौल राना सनाउल्लाह के पंजाब के हालात को, सूरत हाल को, इलेक्शन को संभालने की पोजीशन में नहीं है। बहरहाल जो भी सूरत हाल है, क्या नक्शा बनता है, इस पर गुफ्तगू करते हैं। डॉक्टर हुमा वकाई साहबा हमारी बहुत नामवर तजिया नगार तो मैं नहीं कहूँगा, अकेडमिशियन भी हैं और इन मामला पर गहरी एक साइंटिफिक निगाह भी रखती हैं, वो मौजूद है। हमारे स्टूडियो ब्रिगेडियर फारूक हमीद साहब मौजूद है। ब्रिगेडियर अब हम तो कहते हैं आदत पड़ गई है कुछ नामों के साथ लफ्ज इस्तेमाल करने की, वरना अब जब उतने ही सिविलियन तजिया नगार हैं जितना कुछ और है। एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट पीजे मीर है हमारे साथ और मेरा ख्याल में वही हमारी रहनुमाई करेंगे और मुझे समझाएंगे कि इस मसले का क्या हल तलाश किया जाए। मीर साहब मैं आपसे शुरू करता हूँ, ब्रिगेडियर साहब से या वहाँ बकाई से बात करने से पहले कि क्या नक्शा क्या है, क्या किधर जा रहे हैं हम? देखें, एक आपने देखा है कि पीटीआई एक बहुत ही एक रिजिड उनकी एक उनका स्टांस हमने देखा था, हम बात नहीं करेंगे चोरों के साथ, ये नहीं वो नहीं, और ये काफी देर तक चलता रहा। लेकिन अब उनमें फ्लेक्सिबिलिटी आई है, अब वो एक्चुअल पॉलिटिक्स कर रहे हैं और उन्होंने भी कहा है कि बात होनी चाहिए। पीटीआई बात आगे लेके जा रही है। पीएमएलएन कह रहा है भाई माफी मांगो, फिर उसके बाद पीपीपी जो है वो भी कहती है बात करो, लेकिन जेयूआई उनको कहते हैं कि नहीं जी हम इस पे मुत्तफिक नहीं। नाउ द क्वेश्चन इज कि जब तक आपके ये डायलॉग्स नहीं होंगे, आपने किसी न किसी को एक टारगेट बनाना है। पहले हमारे पास मिलिट्री टारगेट था, मिलिट्री पीछे चली गई, अब आपके पास कोर्ट्स आ गए। सारों को बड़ी ये बना जी, हाँ जी फुल बेंच फुल कोर्ट बनाए, बिल्कुल बनाए फुल कोर्ट, लॉज पास करें, बिल्कुल करें, लेकिन क्या ये जो पार्लियामेंट है ये पूरे पाकिस्तान को सिर्फ रिप्रेजेंट कर रही है? बिल्कुल नहीं कर रही। ये तो 40-50 आदमी जो बैठे हुए हैं, ये जितने भी हैं, दे डोंट रिप्रेजेंट द फुल कंट्री। बिल्कुल इनको चाहिए कि बाकियों को भी बुलाए, नए इलेक्शंस करा के बैठ के, और ये जो लॉ है बिल्कुल मिलके सब करें। दैट इज ये भी सुप्रीम कोर्ट के बेंच की तरह दूसरी लंगड़ी है। बिल्कुल नहीं जी, सुप्रीम कोर्ट को तो मैं कभी नहीं कहूंगा, सुप्रीम कोर्ट को हम कहते हैं बाहर बैठ के। मेरी नजर में सुप्रीम कोर्ट इज एज गुड एज एनीथिंग। अगर किसी को
پی ڈی ایم کو ریلیف ملتا ہے, یہاں سے آوازیں نکلتی ہیں. پی ٹی آئی کو ریلیف کیا, جو ایک آپ کہہ لو کہ لیگل آپ کو کہیں ایک ڈسپنسیشن ملتی ہے تو آپ ادھر سے ان کو تکلیف ہوتی ہے. ہم تو کہیں تک آپ بیٹھتے نہیں ہیں امیر صاحب. آج تو آپ کے پاس دیکھو نا, ایک ٹارگٹ چلا گیا, آپ نے دوسرا ٹارگٹ پکڑ لیا. کبھی ججز کے ساتھ اس طرح ہوا ہے پاکستان کے اندر, اتنی بدتمیزی سے اور اتنے غلط الفاظ ان ججز, آنریبل ججز کے خلاف کرتے ہیں. یہ نوکر ہیں ویدر پی ٹی آئی کے یا پی ڈی ایم کے, دیر انڈیپینڈنٹ پیپل. میر صاحب اب ججز نے ججز کے خلاف استعمال کرنا شروع کر دیا, بڑے سخت الفاظ استعمال کرنا شروع کر دیے. اچھا, اب جو یہ اللہ کا اس سے لگتا ہے کہ بدنیتی بھی شامل ہے. آپ نے تاثر پیدا ہو رہا ہے. جی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ نے, امپورٹنٹ پوائنٹ ریز کیا ہے. آئی ہیو آلویز بین ان اوپینین کہ بھائی ججز ان کی ججمنٹ آنے چاہیے, اور اگر ان کی کوئی انٹرنلز نہیں بنتے ہیں وہ اس کو انٹرنل رہنے دیں. ہر چیز میڈیا کے اندر آ جاتی ہے, میڈیا کے اندر آتی ہے, یہاں کھچڑی بن جاتی ہے, کوئی اسپیگیٹی بناتا ہے, کوئی کری بنا لیتا ہے. تو اس چیز کو میں سمجھتا ہوں اگر آپ کے کوئی ڈفرینسز ہیں انٹرنل, ہر جگہ ہوتے ہیں, پاکستان از ناٹ دی اونلی کنٹری, یہ یو کے اندر بھی ہوتے ہیں, لیکن وہاں اس طرح کی باتیں نہیں ہوتی ہیں, وہ اندر ہی اس کو کر دیتے ہیں کیونکہ ایک لیگل فرٹرنیٹی کا ایک انٹرنل معاملہ ہے. سو وائی شوڈ بی پیپل بی کامنٹنگ کہ ہاں جی یہ ہونا چاہیے تھا, وہ ہونا چاہیے تھا. لیکن ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پارلیمنٹ کا انٹرنل معاملہ, بحث اتنی الجھ گئی ہے, یعنی کہ ہم اگر غیر جاندار ہو کے تجزیہ بھی کرنا چاہیں تو سمجھ نہیں آتا کہاں جا کے اڑ سکتے ہیں. آج صدر صاحب نے واپس بھیج دیا وہ مسودہ جس کی توقع تھی, جو ججز کے اختیارات کے بارے میں تھے, سو موٹو نوٹس کے بارے میں تھا, یا بینچ بنانے کے بارے میں تھا. ایک نیا فراڈ شروع ہوگا, ایک نئی ریزولوشن پاس ہوگی تو 10 دن میں قانون بن جائے گی, پھر اس کو کہا جائے گا یہ آئینی نہیں ہے, قانونی ہے, اور یہاں آئین میں تبدیلی لانے کی ضرورت ہے جو لائی نہیں جا سکتی کیونکہ پارلیمنٹ پوری نہیں ہے, وغیرہ وغیرہ. بغیر سب کیا کہیں گے صورتحال پہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ امیر صاحب. سر دیکھیں, ہم نے کتنے مہینے سے آپ کے جو پہلے پروگرام تھے ان میں بار بار کہتے تھے کہ کوئی اس کا سیاسی مسئلے کا سیاسی حل نکلنا چاہیے اور پولیٹیکل پارٹیز آپس میں بیٹھیں. جو پریزیڈنٹ صاحب کا بھی ایک بڑا ریکنسیلیشن ایفرٹ تھا کہ اللہ کرے وہ کامیاب ہو جائے تاکہ مل بیٹھ کے معاملے کو میوچولی ایمیکیبلی ریزالو کیا جائے. لیکن آپ دیکھیں کہ ڈسپائٹ کے بیسٹ ہماری جو گڈ وشز تھیں اس تمام انیشیٹو کے لیے وہ نہیں ہوا. ایک تو یہ, اور پھر معاملات جو ہیں وہ آگے ظاہری بات ہے پھر عدلیہ کے ہاتھ میں آگے, سپریم کورٹ میں معاملات چلا گئے اور پھر ان کی وہ 3 ممبر بینچ کی پہلی مارچ کی آئی اپنا سپریم کورٹ کا فیصلہ, پھر اس کے بعد یہ ابھی جو ریسنٹ آیا دوبارہ 3 ممبر بینچ کا. دیکھیں میں ایک جملہ استعمال کرتا ہوں, میں سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ بھی اس کا ڈی اسٹیبلائز ہے, اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے. یہ کوئی اچھی چیز نہیں ہے کہ ہمارے محترم ججز جو ہیں وہ ایک دوسرے کے خلاف جو ہے اس طرح اپنے کے بارے میں اس طرح نوٹ ایشو کر رہے ہیں یا اپنی اسٹیٹمنٹ جاری کر رہے ہیں وغیرہ وغیرہ. بالکل سم کوئی اس میں کوئی اچھی چیز نہیں ہے ہماری عدلیہ کے لیے. ہماری ٹھیک ہے انڈیپینڈنس آف جوڈیشری وہ تمام چیزیں ہیں, لیکن پھر یہ کہ پارلیمنٹ کے فلور سے بھی جو 2 دن وہ ایک ریزولوشن پاس ہوا ججز کا نام لے کے بہت کچھ کہا گیا, آلدو آرٹیکل 68 اس کا اجازت نہیں دیتا, لیکن بہرحال وہ بھی ہوا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہوگا کیا, یہ تو ٹھیک ہے, یہ تو ہسٹری, یہ ساری ہسٹری ہے, لیکن آگے ہوگا کیا میں بتاتا ہوں جی. میرا دیکھیں جی امپورٹنٹ چیز یہ ہے میر صاحب کہ ابھی بھی میں کہتا ہوں مینی اے سلپ بٹوین دا کپ اینڈ دا لیپ. بے شک الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ان پہ سپریم کورٹ کے آرڈرز پہ عمل درآمد شروع کر دیا ہے کہ جناب الیکشن شیڈول تو پہلے دے دیں, لیکن اس پہ معاملات چل رہے ہیں. پھر آج میں سوشل میڈیا پہ خبر پڑھ رہا تھا, پتہ نہیں کنفرمڈ ابھی مجھے نہیں ہے, کہ جی شاید 10 بلین روپیز جو ہے وہ ریلیز بھی ہو گئے ہیں حکومت کی طرف سے فار دی الیکشن کمیشن الیکشن کے لیے. آل دو ریکوائرمنٹ 20-21 ارب کی ہے, لگتا ہے پروسیس چل پڑا ہے. لیکن جب کل جو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی میٹنگ ہوئی ہے اس میں دیکھیں ایک بات چیز بڑی امپورٹنٹ سامنے آئی ہے کہ حکومت نے ریاست کی طرف سے ایک بھرپور سیکیورٹی آپریشن ہو سکتا ہے یہ دہشت گردوں کے خلاف, یہ جو دہشت گردوں نے سر اٹھایا ہے. اب مجھے وہ آئی ڈونٹ تھنک کہ وہ پنجاب زیادہ اورینٹڈ ہے, وہ کے پی میں, کیونکہ ٹی ٹی پی جو ہے وہ زیادہ کے پی کے اندر انہوں نے سر اٹھایا ہے, وہاں پہ ہنگامہ جو ہے وہ کہتے ہیں یہ کر رہے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ الیکشن ممکن نہیں ہے.
इंटरप्रिटेशन कर रहे हैं लोग। नहीं जी नहीं, मैं ये कहता हूं कि वो स्टेट ऑपरेशन जो है, जाहिर बात है वो फौज का होगा शायद, जिस तरह 2004 और वो कहते हैं कॉम्प्रिहेंसिव ऑपरेशन की बात की जा रही है। दोबारा उनको भी शामिल करते हैं। डॉक्टर साहब आप क्या कहती हैं? आप, मैं हमेशा आपके बारे में कहता हूं कि आप डेमोक्रेट होने के बावजूद भी मौजूदा सिचुएशन का कोई सीधा हल नहीं ढूंढ पा रहे, ना मैं ढूंढ पा रहा हूं, ना कोई और ढूंढ पा रहा है। क्या अच्छा नजर आता है आपको? देखिए, हम इस तरह की बातें बहुत दफा आपकी नशिस्त में और दूसरी नशिस्त में कर चुके हैं। मैं आतिफ मियां की एक बात आई है पिछले दिनों जो अखबारों में बहुत कोट हो रही है। हो सकता है आपको उनकी मजहबी अकीदे से इख्तिलाफ हो, लेकिन ये बात तो वाज़ेह है ना कि वो दुनिया के 25 अहम तरीन मईशत दानों में है, और उन्होंने कहा है कि जो पाकिस्तान का मसला है उसके जिम्मेदार हैं जनरल, पॉलिटिशियंस और जुडिशरी। अगर ये 3 लोग मसले के जिम्मेदार हैं तो मेरे जहन में जी मैंने कहा मीडिया को चलो उन्होंने बख्श दिया, वरना हम भी जिम्मेदार समझते हैं। मीडिया को उन्होंने बख्श दिया क्योंकि मीडिया तो समझिए ना, मीडिया तो इको चैम्बर होता है ना, मीडिया इन सब में। तो ये 3, मैंने फिर उन्हीं से एक ट्वीट में सवाल पूछा। मैंने कहा कि अगर ये तीनों जिम्मेदार हैं तो फिर इस मसले से हमें बाहर कौन निकालेगा? क्योंकि आगे जाकर उन्होंने आर्टिकल में एक जगह लिखा है कि पाकिस्तान का नर्वस सिस्टम इज ब्रोकन, यानी हमारी जो दिमागी सेहत है अब वो मखदूस हो चुकी है। अब मैं ये बात दुख से कह रही हूँ, किसी खुशी से नहीं कह रही और ना तंज से कह रही हूँ। तो अब जो मुझे वे फॉरवर्ड नजर आ रहा है, जिसके बारे में आपने बात की और शुरुका ने भी की, वो वे फॉरवर्ड यही है कि अब फाइनली बहुत सारे नुकसान के बाद आपको लचक नजर आ रही है पीडीएम के अंदर भी। पीपल्स पार्टी ने अब बात की है, कल बिलावल भुट्टो साहब ने जो इजलास किया कि बातचीत के दरवाजे खुले रखने चाहिए। यही लचक जो है आपको किसी तौर इमरान खान साहब की पार्टी की तरफ से भी नजर आई है। यही लचक पीडीएम में जो सेनर तबका है, फॉर एग्जाम्पल मुशाहिद हुसैन साहब ने जो कल फ्लोर पर कहा कि अगर आप दहशतगर्दों से बात कर सकते हैं और अगर आप इंडिया से बात कर सकते हैं तो कम से कम इतना तदब्बर और पॉलिटिकल मैच्योरिटी तो होनी चाहिए ना कि आपस में बात कर सकें। तो मैं समझती हूँ दिस इज द वे फॉरवर्ड। और दूसरी बात बहुत मसला सिर्फ यही पहुंचता है कि अब भी हालात यही है कि सियासी जमातें मिलकर बात करें। अब इसमें एक बात और कहना चाह रही हूँ सजादुद्दीन साहब, अगर आप इजाजत दें, बस गुजारिश है कि बहुत बात हो रही है जुडिशरी में जो कॉन्फ्लिक्ट है, जुडिशरी में कॉन्फ्लिक्ट इलेक्शन की डेट पर नहीं है, जुडिशरी में कॉन्फ्लिक्ट अब खुद नोटिस पर है। और ये एक डेलिकेट डिफरेंस है जिसको हमें समझने की जरूरत है। और उससे भी अहम बात ये कि मुझे एक कंसेंसस इमर्ज होता हुआ नजर आ रहा है जो मैं आपसे तवज्जुह से गुजारिश करना चाह रही हूँ। मेरा ख्याल है पूरे मुल्क में जुलाई में इलेक्शन हो जाएंगे। पीडीएम इसको, पीडीएम भी नहीं बल्कि पीएमएलएन, पीडीएम में इतना मसला नहीं है, पीएमएलएन का मसला है, इससे आगे ले जाएगी तो उनकी अपनी सियासी मौत होगी। बहुत बहुत शुक्रिया जी। ठीक है जी, बातें करते हैं जी। बात अब भी है कि मुज़ाकरात किए जाएं, बैठा जाए। सब लोग लचक पैदा दिखा रहे हैं, कर रहे हैं। और एक बात मैं कहा करता हूं कि कुछ कुव्वतें जो ऐसे मौक़ों पर अमल किया करती हैं, अगरचे वो गैर सियासी हो गई हैं, अपॉलिटिकल हो गई हैं, वो कहती हैं हम अपॉलिटिकल हैं, लेकिन मैं कहा करता हूं वो गैर सियासी हैं, गैर मुहिब्बे वतन नहीं है। मुल्क का कोई तबका इस वक्त हाथ पे हाथ रख के बैठ नहीं सकता, और अगर उन्होंने कुछ किया तो वो हमें अच्छा नहीं लगेगा और ना लगता है। क्या होगा, क्या सूरत पैदा हो सकती है? अदलिया से जो तवक्को थी वो तो अब गोया खुद एक पार्टी बन गई है। कैसे मसला आगे चलेगा, अभी इस पर गौर करते एक वक्फा लेते हैं, वक्त तो हाजिर होते हैं। जी नाज़रीन किराम, मैं पहला सवाल अब ब्रिगेडियर साहब से करना चाहता हूँ, इसलिए कि मैंने आखिरी बात ये की थी कि कुछ कुव्वतें ऐसी होती हैं जो इस मामले पर इंटरवीन करती हैं और हमें उनकी इंटरवेंशन अच्छी नहीं लगती, लेकिन कभी कभी हम कहते हैं कि चले हम सबको मिला के बिठा दें और इनको कहें कि मामला को तय करें। और ये मैंने कहा था
کہ وہ قوتیں غیر سیاسی تو ہو گئی ہیں، کہتی ہیں ہم غیر سیاسی ہیں، آپ ٹھیک ہیں، لیکن غیر محب وطن نہیں ہے. یہ میں لفظ تو دوسرا استعمال کر رہا ہوں، مطلب یہ ہے کہ اس ملک کا کوئی شہری بھی اس وقت ملک کے حالات سے بے تعلق نہیں رہ سکتا. اور یہ سب کیا کہتے ہیں، کیا نقشہ دکھائی دیتا ہے؟ بات چیت ہوگی، آپ لوگ کچھ کردار ادا کریں گے یا کچھ بھی نہیں ہوگا؟ دیکھیں میر صاحب سر، فواد چودھری صاحب نے کل ایک سٹیٹمنٹ دی ہے. انہوں نے کہا کہ جی ان حالات میں اسٹیبلشمنٹ، انہوں نے خاص نام لے کے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ اور جو گورنمنٹ اور پی ٹی آئی ان کے تمام پارٹیز اگر اکٹھے بیٹھیں تو پھر یہ کوئی اس کا حل جو ہے وہ نکل آ سکتا ہے. کہ اور عمران خان نے تو میں سن رہا تھا کہ اس حد تک کہہ دیا کہ جی اگر اکتوبر والے الیکشن اور ان تمام چیز پہ بات ہو جائے تو پھر وہ بھی بالکل آگے بات کرنے کو تیار ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اوور آل ایک کنسنسس تو بن رہا ہے پولیٹیکل پارٹیز کے اندر کہ جناب بیٹھ کے لیٹ اس ٹاک اینڈ گیٹ پاکستان آؤٹ آف دس کرائسس. تو اب ظاہری بات ہے کہ یہ جو دہشت گردی کا جو مسئلہ آ گیا ہے اس میں اسٹیبلشمنٹ کا تو بڑی ایک اس وقت سوچ بچار ہوگی. اگر واقعی کوئی ایسا ریاست کے لیول کے اوپر انہوں نے آپریشن کرنا ہے تو وہ بھی ایک بہت بڑی کمٹمنٹ ہے ان کی آنے والے دنوں میں، ہفتوں میں. لیکن بات ہوئی آپ کی آ جاتی ہے کہ کوئی پاکستانی انکلوڈنگ اسٹیبلشمنٹ کوئی نہیں چاہے گا کہ پاکستان کی یہ کرائسس پرولونگ ہو. سب چاہتے ہیں کہ یہ کرائسس جلدی ختم ہو. اور خاص کر کے جو کل ورلڈ بینک کی رپورٹ آئی ہے، ایک یونائٹڈ اسٹیٹس کے تھنک ٹینک کی رپورٹ آئی ہے جس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے اکنامک کرائسس اتنا گمبھیر ہو گیا ہے کہ ابھی اگر ان کو چند ارب ڈالر مل بھی جائیں گے، 3-4 مہینے گزر جائیں گے، اس کے بعد اگلے فائنینشیل ایئر میں جو اتنا بھرپور انہوں نے اماؤنٹ دینا تو اس کا کیا بنے گا. تو اس لیے سب ٹھیک ہے. میں آتا ہوں دوبارہ پی جے میر صاحب. یہ بالکل پاکستان کا اکنامک مسائل بھی یہ ہیں، اور جو سیکورٹی کے مسائل ہیں وہ تو کل جو ہماری نیشنل سیکورٹی کونسل کی میٹنگ اسی سے ظاہر ہو گئے ہیں. انہوں نے بالکل کوئی پولیٹیکل بات نہیں کی ہے، لیکن جو بات کی ہے اس سے لگتا ہے کہ جیسے کہ وہ کوئی سخت ایکشن لینے والے ہیں اور فوج کو ادھر کمٹ کرنا کا ارادہ رکھتے ہیں. کیا کہتے ہیں اس صورت میں؟ کیا الیکشن دکھائی نہیں دیتے یا دکھائی دیتے ہیں تو کیا نظر آتا ہے آپ کو؟ میر صاحب، یا تو ہم بالکل گر گئے ہیں کہ یہ دہشت گرد یہ ٹولے آپ کو ڈکٹیٹ کرائیں گے کہ آپ نے کب الیکشنز کرنے کب نہیں کرنے. سب سے بڑا غلطہ آپ نے دیکھ لیا، 55-60 ہزار آدمی مر گیا ٹرکی کے اندر، الیکشنز پھر بھی ہو رہے. ہم بھی کر سکتے ہیں. بالکل فوج نے اچھا فیصلہ کیا ہے، ان کو رگڑیں اور معاف نہ کریں اور چوراہوں پہ ان کو پھانسیاں دیں تاکہ ایک لوگوں کو پتہ لگے کہ عبرت کیا ہے. اس کے بعد جج صاحب نے ایک بڑی انٹرسٹنگ بات کی ہے، آپ نے سنا ہے. انہوں نے کہا بھائی ایئر فورس بھی ہے، نیوی بھی ہے، آپ ان کے لوگ استعمال کریں بھائی، کیوں نہیں آپ کرتے؟ جو ہماری آرمی ہے وہ اپنا کام کرتی رہے، دے آر پارٹ آف دی آرم فورسز. یہ اپنے الیکشنز کے اندر دے کین کنٹریبیوٹ، کیونکہ انہوں نے پہلے نہیں کی. بات ہے لوگ ہنس رہے ہیں. نہیں جی، یہ تو پھر ہم سنجیدگی بات پہ ہمیشہ ہنستے ہیں کیونکہ ہم کسی چیز کو سیریس لیتے نہیں ہیں. جب کورٹ سے مانگتے ہیں، کورٹ دیتا نہیں ہے. ہر آدمی ہر ادارہ جان چھڑا رہا ہے. صرف کہتے ہیں کہ بندے دیں الیکشن کے لیے، بندے نہیں دے رہے. دیکھیں اس کے دو پہلو ہیں. آپ انڈرسٹینڈ کریں کہ پولیٹیکلی جب آپ کے حالات ٹھیک نہیں ہوتے ہیں، کوئی گورنمنٹ ہو، یہ پی ڈی ایم یا پی ایم ایل این یا کوئی بھی گورنمنٹ ہو، وہ کبھی بھی الیکشن نہیں کرائے گی اور پوری کوشش کرتے ہیں کہ جب تک حالات اکنامکلی ٹھیک نہ ہو آپ الیکشن نہیں کرواتے. کیوں؟ کیونکہ اس وقت امیجیٹلی جو یہ کہتے ہیں ہم تیار ہیں، ان کو ووٹ نہیں ملے گا کیونکہ آپ کے حالات ایسے ہیں اور ان کا قصور بھی نہیں. تو کوشچن ہے کہ یہ اکانومی ایک ایسی آپ کی چل گئی ہے، کل پی ٹی آئی آئے گی، وہ الیکشن کرائیں گے نہیں، وہ الیکشن چاہیں گے تو پھر ہم کہاں جائیں؟ ہما بقائی صاحبہ کوئی رستہ نظر آتا ہے آپ کو؟ کیا کریں؟ مل جل کے بیٹھ. میں آپ سے گزارش کروں، یہ الیکشن کروانا پی ڈی ایم کی چوائس نہیں ہے. یہ جو انہوں نے چوائس بنا دیا نا، یہ چوائس نہیں ہے، یہ کمپلشن ہے. اور دوسری بات یہ کہ جی اب ہم اپریل میں بیٹھے ہیں، انہوں نے جون میں ٹیک اوور کیا تھا. 10 مہینوں میں مجھے آپ کچھ تو بتائیے نا کہ معاشی طور پہ یہ بہتر کر سکے، اس چیز کو انفلیشن کنٹرول کر سکے، ڈالر کی فلائٹ کنٹرول کر سکے، انرجی کنزمپشن کنٹرول کر سکے.
ऊपर से इंडिया ने एक और तलवार आपके ऊपर लटका दी है कि हम इंडस वाटर ट्रीटी को यूनिलैटरली एड्रेस कर रहे हैं। आपने कोई स्टेटमेंट सुना कि अगर इंडिया ऐसा करता है तो इट इज एन एक्ट ऑफ वॉर? अगर इंडस वाटर ट्रीटी को इंडिया यूनिलैटरली टच करता है तो एज पर द ट्रीटी इट इज एन एक्ट ऑफ वॉर। किसी हवाले से आप कोई स्टेटमेंट देखते हैं? क्या ये फंक्शनल डिलीवरिंग हुकूमत है? साल भर होने को आ रहा है, और क्या इस तरह के लोगों के हाथ में आप हुकूमत को कंटिन्यूटी के तौर पर देखते हैं और फिर इसमें आप रियासत की बका देखते हैं? मुझे तो इन सवालों के अब जवाब चाहिए। और जो बात हम कर थक गए कि कौन सा डॉलर, कौन सा इन्फ्लेशन, कौन सा इलेक्शन, या रोटी के लाले हैं घरों में। आपने पूरी कौम को भीख के पीछे लगा दिया। सुजावनी साहब, कल मैं डिफेंस के इलाके में थी, हमारी फर्म क्या कर रही है, लोग अपना कॉन्शियस ठीक करने के लिए सुजुकियों के पीछे खाना लेकर बैठे हुए हैं और धूप और नंग उनके पीछे भाग रही है। ये हमने पाकिस्तान की तस्वीर बना दी है। अगर इस तस्वीर से बाहर निकलना है तो ऐसे लोगों को आना चाहिए जो सूरत हाल को संभाल सकते हैं। बस नहीं आते जो पाकिस्तान को इस मुश्किल सूरत हाल से निकाले। जब सारी मसला ये पैदा हो गया कि हम सारे कंफ्यूज हो गए हैं, शायद पता नहीं सर, हम कंफ्यूज नहीं हुए। हो गए हैं। नहीं सजादनी साहब, आप मुझे माजरत से, ये हम कंफ्यूज नहीं हुए हैं। हम उन लोगों के हाथों में होस्टेज हो गए जो अपनी सियासी बका के लिए पाकिस्तान की बका को स्टेक पर लगा बैठे हैं और उनके सिंबल से मुल्क को निकालना लेते हैं। मैं सवाल ये पूछना चाहता हूँ कि इलेक्शन कराना ना कराना सिर्फ पीडीएम के बस में है या इससे बड़ी बात है? ये मैं सवाल छोड़ते जा रहा हूँ। वक्फे के बाद आते हैं, मैं सवाल करता हूँ कि कौन कौन से स्टेक होल्डर हैं जो जिनका ताल्लुक इस इलेक्शन से है। बहुत से लोग हैं वो चाहते हैं कि अगर इमरान आ गया तो खुदा ना खासा बकौल उनके, वो उनको छोड़ेगा नहीं। सियासतदान नहीं, और लोग भी ये समझते हैं, और अदारे भी समझते हैं, और ग्रुप भी समझते हैं। ऐसी सूरत में क्या करें हम? कैसे, किस तरफ जाएं, कैसे जाएं? गरीब आदमी को आप ठीक कह रहे हैं, गाड़ियों के पीछे लोग भूख की गली गली फिर रही है। यूं कहिए गली गली भूख जो है ना, वो दुहाई दे रही है कि पाकिस्तान का क्या हाल कर दिया आपने। एक वक्फे के बाद हाजिर हो। जी नाज़रीन किराम, कोशिश कर रहे हैं, इस बात की कोशिश कर रहे हैं कि ये जानना चाहें कि कंफ्यूजन बहुत है। हर आदमी सच है, तुम भी सच्चे, मैं भी सच्चे, इश्क में सच का रोना है, वो फराग गोरखपुरी ने कहा था। और लगता है कि सारे सच्चे, कोई झूठा नहीं है। लेकिन पाकिस्तान का मसला हल नहीं हो रहा। क्यों ब्रिगेडियर साहब, क्या कोई रास्ता आप समझाएं? क्या करें, कैसे करें, बातचीत करें, क्या करें? जैसे सिलेक्शन करा मीर साहब, मेरे ज़हन में दो इंपॉर्टेंट पॉइंट है इस वक्त। पहला तो ये, आपने भी नेवी और एयरफोर्स की बात की थी कि जनाब जिस तरह चीफ जस्टिस साहब ने उनका भी जिक्र कर दिया था वो अपने ऑब्जर्वेशन में जब वो केस चल रहा था पिछले हफ्ते। तो देखें, नेवी और एयरफोर्स के अगर आप लोगों को इन्वॉल्व करेंगे तो उनको ज़ाहिर बात है एक स्पेशलाइज आपको ट्रेनिंग देनी पड़ेगी, क्योंकि इस इलेक्शन ड्यूटीज़ में कभी मुझे नहीं याद है कि नेवी और एयरफोर्स वाले इन्वॉल्व हो। प्राइमरीली इट इज ऑलवेज बीन दी आर्मी, खासकर 2018 में। लेकिन ना इलेक्शन में F-16 इस्तेमाल होना है और ना आपके कोई नेवल फ्रिगेट को इस्तेमाल होना है। नहीं, मैं कहना ये चाह रहा हूँ कि हमारे पास जो सबसे अच्छा मॉडल है, अगर हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस टोटली इन्वॉल्व है, जाहिर बात है बलूचिस्तान में आप देखें कितने भरपूर ऑपरेशन जारी हैं। KPV में शायद कोई बड़ा ग्रैंड ऑपरेशन दोबारा शुरू हो जाए, तो फिर हम 2013 का जो मॉडल है, बेशक उसके बाद प्रॉब्लम आए थे, वो रिगिंग के और वो तमाम हंगामे हुए थे। देखिए, सिर्फ पुलिस और रेंजर्स हैं, ये लोग हैं, ये इनसे क्यों नहीं हम इलेक्शन करा सकते? हम क्यों हमारा फोकस है कि जी फौज होगी तो ये होगा, बिकॉज उनकी कमिटमेंट तो एक बड़ी नेशनल लेवल कमिटमेंट, इसमें तो कोई शक वाली बात नहीं है। तो एक तो ये हमें थोड़ा देखना पड़ेगा कि जो हमारे पास ऑलरेडी फोर्सेस हैं, मैं पंजाब के वाले से बात कर रहा हूँ, पुलिस रेंजर्स, उनको इन्वॉल्व किया जाए। वहाँ पे FC है, उनके लोग भी इन्वॉल्व किए जा सकते हैं। और दूसरी बात, जो प्रेसिडेंट साहब का जो बिल है, साहब वक्त बहुत कम है। पीजे मीर साहब, आप क्या कहेंगे इस बात, लास्ट वर्ड क्या कहेंगे आप? देखें जी, आपके पास सारी चीजें मौजूद हैं, अपनी नीयतें ठीक करें। आपकी नीयतें ठीक नहीं है, आप जिस मर्जी को लेके आ जाएं, जिसने गलत काम करना है उसने गलत काम करना है।
اور میں آپ کو آج بتا دیتا ہوں یہ الیکشن ہوں گے، اس کو کوئی نہیں مانے گا، یہ دوبارہ وہی گند پڑ جائے گا کہ وہ سچا ہے میں جھوٹا ہوں، میں سچا ہوں وہ جھوٹا، یہ چلتا رہے گا. میں سمجھتا ہوں یہ ہیڈ ماسٹر کو پلیز یہ سب کو کم ایک بند کمرے کے اندر صرف 24 گھنٹے کے لیے بٹھا لو اور ان کو بولو انسان کے بچے بنو. نہیں بنو گے کیونکہ تم یہ جو چند ٹولہ ہے تم پورے پاکستان کو خراب کر رہے ہو. اس کو ٹھیک کرو. گیٹ یور ایکٹ ٹوگیدر. جی ٹھیک ہے، آپ کی بات بھی آ گئی. ڈاکٹر ہما بخاری صاحب، آپ لاسٹ ورڈ کیا کہیں گے اس بات پہ؟ میر صاحب میں ایک بات کہہ دوں. جی ویسے جو پی جے میر صاحب بات کر رہے ہیں، آپ کو معلوم ہے کہ ثانیہ اے پی ایس کے بعد تو تمام سٹیک ہولڈرز، سول ملٹری لیڈرشپ، آل پولیٹیکل پارٹیز سب بیٹھے تھے، انکلوڈنگ عمران خان، یہ سارے لوگ بیٹھے تھے اور انہوں نے کتنا زبردست کام کیا تھا. اس کے بعد یہ نیشنل ایکشن پلان بنا، ملٹری کورٹس بنے اور دہشت گردی کو ہیڈ آن لیا اور پاکستان کو میں سمجھتا ہوں بڑی کامیابی سے نکالا. مل کے بیٹھنا پڑے گا اور مل کے کوئی حل تلاش کرنا. ہما بخاری صاحب ہیں کہ یہاں لینڈ ڈراپ ہے ان کی؟ راضی کرام، جو ہم نے گفتگو کی ہے جی، اس کا خلاصہ آپ کے سامنے ہے. ہم سب لوگ بڑی خلوص سے، بڑی نیک نیتی سے چاہتے ہیں کہ مسائل حل ہوں. ہمارے اب ادارے بھی اس کی زد میں آ گئے ہیں، عدلیہ بھی اس کی زد میں آ گئی ہے. پارلیمنٹ کے ساتھ بہت سی باتیں کی جا رہی ہیں، اس کی سپریمیسی کو چیلنج کیا جا رہا ہے. صدر صاحب اپنا راگ الاپ کر رہے ہیں، لوگ کچھ اپنی باتیں کر رہے ہیں، غریب آدمی کو کوئی نہیں پوچھتا. ہمارے ایک دوست ہیں، وہ تجزیہ کرتے ہوئے کہتے ہیں کیا کرتے ہو، فلاں کی پارٹی، فلاں کی پارٹی، فلاں کا جج، فلاں کا یہ، کون سچا کون جھوٹا، چھوڑو ان باتوں کو، غریب آدمی کی بات کرو. آج تک کسی نے غریب آدمی کی بات کی ہے؟ کسی نے غریب آدمی کے مسائل کو حل کیا ہے؟ کسی نے غریب آدمی کے مسائل کو طے کیا ہے؟ کسی نے کبھی اس کے بارے میں سوچا ہے؟ آٹا دینے سے تو عوام اپنے پاؤں پہ کھڑا نہیں ہوا کرتے. ہمیں پاکستانیوں کو ہمیں بک منگا نہیں بنانا، اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنا ہے، اور اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوں گے تو یہ قوم جو تھے آگے بڑھ سکے گی. اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.